बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिद हाशमी और आप देख रहे हैं आरजे साजिद हाशमी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि बरमूदा ट्रायंगल से बच निकलने वाले पायलट ने क्या देखा। बहरे ओकियानूस के एक मुसल्लस की तरह समुद्री इलाके को बरमूदा ट्रायंगल के नाम से मौसूम किया जाता है। इस इलाके का एक कोना बरमूदा में, दूसरा पोर्टो रिको में और तीसरा कोना फ्लोरिडा के करीब एक मुकाम में वाक़े है। बरमूदा ट्रायंगल इन्हीं तीन कोनों के दरमियानी इलाके को कहा जाता है। बरमूदा मुसल्लस की शोहरत का बाइस वो हैरत अंगेज वाक़यात हैं जो इसके साथ वाबस्ता हैं। इन वाक़यात के मुताबिक कई बहरी और हवाई जहाज इस इलाके से गुजरते हुए लापता हो गए और इनका कोई निशान भी ना मिला। इस मुकाम से वाबस्ता चंद दास्तानें ऐसी हैं जिनके बाइस इसको शैतानी या आसेबी मुसल्लस यानी ट्रायंगल भी कहा जाता है। इन दास्तानों में इंसानों का गायब हो जाना और बहरी और फिजाई जहाज़ों का खो जाना जैसे गैर मामूली वाक़यात शामिल हैं। अब तक इस मुकाम पर 2 बहरी जहाज़ और 200 तैयारे लापता हो चुके हैं। ये जहाज़ कहाँ जाते हैं, मलबा कहाँ होता है, जहाज़ के मुसाफिरों के बारे में कोई मालूमात अब तक नहीं मिल सकी। दोस्तों, बरमूदा ट्रायंगल में पुरअसरार हादसात के सिलसिले 19वीं सदी से ही शुरू हो गए थे, लेकिन बरमूदा ट्रायंगल मीडिया की नज़रों में इस वक्त आया जब अमेरिकी बहरी जहाज़ फ्लाइट 19 जो कि 5 बमबार जहाज़ों पर मुश्तमिल था, मामूल की मशकों के दौरान गायब हो गया था। यूं इस तरह बमबार जहाज़ों से लेस जहाज़ों का गायब होना सबके लिए हैरान कुन था। वाज़े रहे कि यह वाक़या 1945 का था। इस पुरअसरार वाक़े के बाद मीडिया समेत दुनिया भर में बरमूदा ट्रायंगल का खौफ तारी हो गया। हर कोई इस जगह के बारे में सच जानने के लिए कोशां था। फ्लाइट 19 के जहाज़ गायब होने के बाद इस जहाज़ को ढूंढने वाले तैयारों में से एक तैयारा भी गायब हुआ, जिसने पुरअसरारियत में मजीद इजाफा कर दिया। बरमूदा ट्रायंगल जिसको बहुत उछाला गया और पुरअसरार बनाया गया, इसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। बरमूदा ट्रायंगल से मुतल्लिक कई अफवाहें और नज़रियात भी सामने आए हैं। एक नज़रिया ये भी है कि दज्जाल यहाँ मौजूद है जो कि ताकत हासिल कर रहा है। इस तरह बरमूदा ट्रायंगल को शैतान का मस्कन भी कहा जाता है। इसके ट्रायंगल की शेप की वजह से इस तरह कहा जाता है, जबकि अक्सर हल्के इसे जिन्नात और भूतों से मुतल्लिक वाक़यात से भी तशबीह देते हैं। अमेरिकन लीजन नामी मैगजीन में एलन एकरट नामी सहाफ़ी ने गायब होने वाले जहाज़ के लीडर के आखिरी अल्फाज से मुतल्लिक यूं लिखा कि हम सफ़ेद पानी में दाखिल हो रहे हैं, कुछ ठीक नहीं लग रहा, हमें नहीं पता कि हम कहाँ हैं, पानी सब्ज है नहीं सफ़ेद है। इसने यह भी लिखा कि नेवी के जिस बोर्ड ने इस वाक़े की इंक्वायरी की, इसने अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि ये तमाम जहाज़ मार्स की तरफ उड़ गए। दोस्तों, मज़ीद ये कि साइंसदानों ने बरमूदा ट्रायंगल से मुतल्लिक तमाम अफवाहें, शकूक व शुबहात दूर करने की कोशिश की, मगर सनसनी और पुरअसरारियत ने इन्हें कामयाब नहीं होने दिया। 2016 में कोलोराडो यूनिवर्सिटी की एक तहकीक में इस बात का दावा किया गया था कि बरमूदा ट्रायंगल के हिस्से के ऊपर ऐसे शश पहलू बादल फैले हुए हैं जो कि मुमकिना तौर पर बहरी जहाज़ों और तैयारों की गुमशुदगी का बाइस बनते हैं। ये शश बादल 65 मील फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाएं पैदा करते हैं जो हवाई बम के तौर पर काम करते हैं और तैयारों और बहरी जहाज़ को तबाह कर देती है, बल्कि उन्हें गर्क कर देती है। ये बादल आम बादलों से मुख्तलिफ होते हैं। इन बादलों में ऐसे कोने होते हैं जो कि आम बादलों जैसे नहीं होते। उन्होंने मजीद बताया, इस तरह के बादल समंदर के ऊपर हवाई बमों की तरह काम करते हैं और हवा के धमाके करते हैं और नीचे आकर समंदर से टकराकर ऐसी लहरें पैदा करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा बुलंद होती हैं। इस इलाके में पेश आने वाला एक वाक़या ऐसा है जो इसकी तस्दीक भी करता है। ये वाक़या ऐसा है जिसे सुनकर रीढ़ की हड्डी में सर्द सी लहर दौड़ जाती है। 4 दिसंबर 1970 की एक रोशन सुबह ब्रूस गार्नर नामी एक पायलट ने बहामास के जजीरे एंड्रोस से उड़ान भरी
اس کے چھوٹے جہاز میں صرف 2 مسافر سوار تھے اور ان کی منزل فلوریڈا کا شہر میامی تھا۔ یہ ایک معمول کی پرواز تھی جس پر بروس اس سے پہلے درجنوں بار جا چکا تھا۔ جب طیارہ 1000 فٹ کی بلندی پر پہنچا تو طیارے کے سامنے ایک چھوٹا سا سیاہ بادل آ گیا جو دیکھتے ہی دیکھتے اپنا حجم بڑھانے لگا۔ بروس کو مجبوراً اس بادل کے اندر سے گزرنا پڑا۔ آگے جا کر جب طیارہ 11500 فٹ کی بلندی پر پہنچا تو پائلٹ کے سامنے ایک اور پراسرار سیاہ بادل آ گیا۔ یہ بادل بہت بڑا تھا اور طیارے کو اس کے اندر سے گزرنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ بروس نے طیارے کو بادل کے اندر سے داخل کر دیا۔ اندر سیاہ گھپ اندھیرا تھا لیکن یہ طوفانی بادل نہیں تھا۔ تھوڑی دیر بعد اچانک بادل کے اندر سفید روشنی کے جھماکے سے ہونے لگے۔ پائلٹ نے لمحے میں جان لیا کہ یہ روشنی آسمانی بجلی نہیں تھی، کچھ اور تھی۔ بادل کے اندر طیارے کا سفر نصف گھنٹہ جاری رہا۔ اچانک بروس کو محسوس ہوا کہ یہ وہی بادل تھا جو 10,000 فٹ کی بلندی پر اس سے ٹکرایا تھا، اور یہ احساس ہوتے ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ بادل اب ایک سرنگ کی سی شکل اختیار کر چکا تھا اور یوں لگتا تھا کہ اب یہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اچانک پائلٹ کو سامنے روشنی کی ہلکی سی کرن دکھائی دی، جس کا مطلب تھا کہ بادل کی سرنگ ختم ہو رہی ہے۔ پائلٹ کے جسم میں نئی جان دوڑ گئی، لیکن جیسے جیسے روشنی قریب آنے لگی، اچانک طیارے کے آلات ایک کے بعد ایک خرابی کا سگنل دینے لگے۔ تمام انڈیکیٹرز جلنے بجھنے لگے اور کچھ دیر بعد پائلٹ طیارے پر سے اپنا کنٹرول کھو بیٹھا، لیکن طیارہ تب بھی اڑتا رہا۔ بروس کا کہنا تھا کہ اس وقت ایسا لگ رہا تھا جیسے طیارے کو کوئی اور قوت چلا رہی ہو یا آسمان میں کوئی کرنٹ ہو جس کے باعث طیارہ خود بخود اڑ رہا ہو۔ کچھ دیر بعد طیارہ بالآخر بادل کی سرنگ سے نکل آیا اور اس کے بعد ہی طیارے کے آلات ایسے کام کرنے لگے جیسے ان میں کبھی کوئی خرابی ہوئی ہی نہیں تھی۔ بادل سے نکلنے کے بعد بھی طیارہ کچھ منٹ مزید گہری سفید دھند میں سفر کرتا رہا۔ اس دوران اس نے گراؤنڈ کنٹرول سے رابطہ کیا اور کہا کہ وہ اسے اس کی موجودہ لوکیشن بتائیں۔ گراؤنڈ کنٹرول کی جانب سے جواب ملا کہ طیارہ ریڈار پر دکھائی نہیں دے رہا، جس سے بروس پریشان ہو گیا۔ پھر اچانک دبیز دھند ختم ہو گئی اور بروس نے دیکھا کہ وہ عین میامی یعنی اپنی منزل کے اوپر تھا۔ یہ ایک اور حیران کن بات تھی۔ یہ فاصلہ 217 میل تھا جسے 1 گھنٹہ 15 منٹ میں طے کیے جانا تھا، لیکن طیارے کو اپنا سفر شروع کیے صرف 47 منٹ ہی گزرے تھے۔ بہرحال طیارہ باحفاظت میامی ایئرپورٹ پر لینڈ کر گیا۔ لینڈ کرتے ہی بروس نے طیارے کا فیول چیک کیا تو وہ اتنا خرچ نہیں ہوا تھا جتنا طے شدہ فاصلے کے مطابق اسے خرچ ہونا چاہیے تھا۔ بروس نے سفر سے متعلق تمام دستیاب معلومات چیک کیں تو اس پر انکشاف ہوا کہ اس کا طیارہ سفر کے نصف وقت میں اپنی منزل پر پہنچا۔ اس نے فوری طور پر ایوییشن ماہرین سے رابطہ کیا اور انہیں خود پر گزرنے والی صورتحال بتائی، لیکن کوئی بھی اس کا تسلی بخش جواب نہ دے سکا۔ بالآخر بروس نے خود ہی اس بارے میں معلومات جمع کیں اور ان سے ایک نتیجہ نکالا کہ بادل کے اندر روشنی کے سفید جھماکے دراصل الیکٹرک فوگ تھی۔ کچھ افراد نے ایک ممکنہ خیال پیش کیا کہ بروس ڈارک انرجی کی وجہ سے وقت کو جلدی طے کرنے میں کامیاب ہوا۔ یہ وہی توانائی ہے جس کی وجہ سے ہماری کائنات پھیلتی ہے۔ یہ توانائی بلیک ہول کی طرح وقت اور مقام میں خلل یعنی ٹائم ٹریول قسم کے حالات پیدا کر سکتی ہے۔ اس کی وجہ سے بادل کی ایک سرنگ پیدا ہوئی۔ بروس اتفاق سے اس سرنگ میں جا نکلا اور خوش قسمتی سے سلامت نکلنے میں کامیاب رہا۔ دوستوں، کچھ ماہرین کے مطابق اس نوعیت کے بادل اس علاقے میں عام ہیں اور اکثر پائلٹس کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تاہم اس کی وضاحت کوئی نہ دے سکا کہ بروس نے اپنے سفر کا نصف وقت کیسے پار کر لیا۔ بروس گارنن کی یہ فلائٹ آج بھی ایک راز ہے جو حل طلب ہے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی اور ہماری اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہے۔